अहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़िहनी फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहनी फ़िद्दीन रब्बना ज़िदना इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मुझे तलबा की बेराह रवी और उसका जिम्मेदार कौन, इस मौजू पर बोलने का मौका मिला है। तो आइए इस मौजू पर बात करते हैं, या यूँ कहिए इस टॉपिक को समझने की पूरी कोशिश करते हैं और समझकर इस पर अमल करने की कोशिश करते हैं। मुश्किल कोई आन पड़े तो घबराने से क्या होगा, मुश्किल कोई आन पड़े तो घबराने से क्या होगा, मसले का हल निकालो मर जाने से क्या होगा। आज आप तमाम पेरेंट्स को यहाँ बुलाने का मकसद तलबा की शिकायतें करना नहीं है, बल्कि आज अपने बच्चे जो सही रास्ते से भटक रहे हैं, अपनी रोशन जिंदगी को अंधेरों की तरफ ढकेल रहे हैं, जिंदगियों को तबाह व बर्बाद कर रहे हैं, इनसे कैसे बच सकते हैं, अपने बच्चों को कैसे सही राह की तरफ ला सकते हैं, इसके लिए बुलाया गया। कुछ कदम आप उठाए, कुछ कदम उन्हें अपने बच्चों को उठाने दें ताकि ज़िंदगी सही और कामयाब बन सके। एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा था कि जन्नत कितनी दूर है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 2 कदम पर। तो पूछा कैसे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपना पहला कदम अपने नफ्स पर रख दो, तुम्हारा दूसरा कदम जन्नत में होगा। ये बहुत छोटी सी बात है, मगर इसकी हकीकत बहुत गहरी है। सारी ज़िंदगी अपने कदम को मजबूत कदम बनाए रखें, क्योंकि इंसान को साबित कदम रहने के लिए सारी सही चीज़ों को अपने अंदर बसाना होता है। जैसे हमें सच बोलना चाहिए, हमें हराम चीज़ों से बचना चाहिए, नमाजों को वक्त पर अदा करना चाहिए, कुरान की तिलावत को दिलों का सुकून बनाना चाहिए, हमें अपने अखलाक को बुलंद रखना चाहिए, हमें अपने किरदार को बाकिरदार बनाना चाहिए। अखलाक को बुलंद रखने के लिए हमें करना क्या चाहिए? हमें चाहिए कि बच्चों को बचपन ही से अखलाकी तालीम दें, दीन की तालीम के साथ साथ और स्कूल की तालीम के साथ साथ। आज के सरपरस्त क्या अपने बच्चों को अखलाकी तालीम दे रहे हैं? क्या उन्हें दीन पर पाबंद रहना है सिखा रहे हैं? क्या उन्हें स्कूल की तालीम की अहमियत सिखा रहे हैं? क्या सरपरस्त अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभा रहे हैं जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने आप पर सौंपी हुई है? याद रखिए कि आपकी अपनी औलाद आपके हाथों में अल्लाह सुब्हाना ताला की अमानत है, उनकी सही परवरिश की जिम्मेदारी आप पर है। अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत करें, इसमें कोई कसर न छोड़ें, क्योंकि बच्चे वही करते हैं जो देखते हैं, वो आपके अमल को देख रहे हैं, उसी पर अमल करेंगे। इसके लिए पेरेंट्स को अपनी जिम्मेदारियों को पहले समझना होगा कि आपकी कौन कौन सी जिम्मेदारियां हैं जिससे अपने बच्चों को गलत बनने से, भटकने से रोक सकते हैं। इसके लिए चाहिए कि बच्चों की आदत को बदलना ज़रूरी समझें, गफलतों से बाहर आएं ताकि जिम्मेदारी का एहसास बाकी रहे, सही गलत की पहचान बाकी रहे। सबसे पहले चाहिए कि उम्र के तकरीबन 15 साल तक मोबाइल के गैर ज़रूरी इस्तेमाल से रोकने की कोशिश करें या उन्हें मोबाइल ही न दें। अपने बच्चों पर तवज्जो दें कि वो मोबाइल कब और कितनी देर तक और क्यों उसका इतना ज़्यादा इस्तेमाल कर रही है, वजह जानने की कोशिश करें और उन्हें इस तरह से रातों को जाग जाग कर इस्तेमाल करने से रोकें, ज़्यादा देर तक मोबाइल की कॉल पर बातें करने से रोकें, उन्हें चैटिंग करने से रोकें। उनके मोबाइल का पासवर्ड हमेशा आपको भी मालूम होना चाहिए। अगर आपसे पासवर्ड अपने बच्चे छुपाते हैं तो समझे कि कुछ गलत है जो आपसे छुपाया जा रहा है। इसके लिए कोशिश करें कि आप उनके मोबाइल के पासवर्ड का भी पता रखें ताकि आपसे कुछ छुपा न रहे। अपने बच्चों के आप खुद ही बेहतरीन दोस्त बन जाएं ताकि उनमें खुद एतमादी आ जाए, जिससे उन्हें आपसे छुपाकर कोई भी गलत काम करने की नौबत ही ना आए। माओं को चाहिए कि वो अपनी बेटी की बेस्ट फ्रेंड बन जाए, जो अपनी माँ से अपनी हर वो बात भी शेयर करे जो वो सिर्फ अपनी सहेली से शेयर करती हो, उसको अपने एतमाद में ले, उसकी बेस्ट फ्रेंड बने, उसे कभी ये महसूस ही न होने दे कि उसे आपसे कुछ छुपाना हो और वो कोई गलत कदम उठाए। अपनी बेटियों के साथ घर का माहौल कुछ ऐसा भी बनाए कि उसमें कुछ हंसी मजाक का माहौल बना रहे और वो उस माहौल को एंजॉय करे, खुश रहे। आजकल बच्चे बच्चियां रील्स बना बना कर डाल रहे हैं, तो आप चेक करें
کہ وہ کون سی ریلز بنا رہے ہیں, کیسی ریلز بنا رہے ہیں. سب سے پہلے تو انہیں ریلز بنانے سے روکے. یہ سب چیزیں غلط ہیں. ہماری زندگی جو اسلام سے وابستہ ہے اس میں یہ چیزیں ممنوع ہیں. کچھ غلط چیزوں کو اسلام میں حرام قرار دیا گیا ہے. کوشش کرے کہ اپنے بچوں کو حلال اور حرام کا فرق سکھا سکے, صحیح اور غلط کی پہچان کرا سکے. آج کل مائیں کچھ زیادہ موبائل کا استعمال کر رہی ہیں, تو ظاہر سی بات ہے کہ ان کی بیٹیاں بھی اپنی ماں کی طرح ہی موبائل کا استعمال کریں گی. زمانے میں لوگ کہتے ہیں بیٹیاں ماں کا آئینہ ہوتی ہیں, اگر ماں اچھی تو بیٹی اچھی. اپنی بیٹیوں کو اچھا بنائیں, اچھی ماں کہلائیں. آپ کی صحیح پرورش آپ کو جنت کی طرف لے جائے گی. آپ اپنی بیٹیوں کو موبائل کے غلط استعمالات سے دور رکھنے کی کوشش کریں. اپنی بیٹیوں پر نظر رکھے کہ وہ کیا کر رہی ہے, صحیح ہے یا غلط, اسے دیکھے. کن سہیلیوں سے دوستی رکھتی ہے, کس حد تک دوستی رکھتی ہے, وہ جاننے کی کوشش کرے. انہیں چیک کیا کرے کہ وہ اسکول یا کالج کو کس طرح سے تیار ہو کر جاتی ہے. اگر غیر ضروری چیزوں کو لگا کر گھر سے نکلتی ہے تو اسے روکے ٹوکے, اسے صحیح وقت اور موقع کی پہچان بتائے. اپنی بیٹیوں اور بیٹوں کو بہترین اخلاق کی مثال بنائے. انہیں اٹھنے بیٹھنے کے آداب سکھائے. انہیں اپنے گھر کی اہمیت بتائے. بیٹے کو گھر کی کیا کیا ذمہ داریاں ہوتی ہے, ایک باپ اپنے گھر کو چلانے کے لیے کون کون سی ذمہ داریوں کو اٹھاتا ہے, کتنی مشقت کرتا ہے اور اپنے گھر کے افراد کی ضروریات کو پورا کرتا ہے. ان تمام چیزوں کا احساس دلائے. انہیں جتائے کہ یہ کوئی معمولی ذمہ داری نہیں ہوتی ہے, یہ بہت اہم ذمہ داری ہوتی ہے. اسی طرح سے اپنی بیٹیوں کو گھر کے کاموں میں مصروف رکھا کرے. اسے کچن کی ذمہ داریاں کیسے مائیں اٹھاتی ہیں وہ سمجھائے. ماں ہو یا باپ, کڑی دھوپ میں, بیماری کی حالت میں بھی اپنی ذمہ داریوں سے منہ نہیں موڑتے, یہ احساس کرائے. بیٹیوں کو بچپن ہی سے گھر کے کام اہم ہوتے ہیں یہ سمجھائے. چھوٹے موٹے کاموں کو کروا کر ذمہ داری کا احساس دلائے. اگر وقت نہ بھی ہو تو ایک وقت مقرر کرے. رات کے کھانے کا وقت, کھانا کھاتے وقت اپنے بچوں سے دن بھر میں کی گئی سرگرمیوں کو پوچھے کہ آج ان کا دن کیسا گزرا. اسکول یا کالج میں انہیں ٹیچر نے کیا پڑھایا, اور یہ بھی جاننے کی کوشش کرے کہ ٹیچر نے انہیں کتابوں کی تعلیم کے ساتھ ساتھ اخلاقی تعلیم دی ہے کیا, ان کے کردار کو با کردار رہنے کے لیے کچھ سکھایا ہے کیا, انہوں نے اپنے کون کون سے فرینڈس کے ساتھ وقت گزارا وہ جاننے کی کوشش کرے. اگر غلطی کی ہو تو درست کرنے کی کوشش کرے. پہلے نرمی سے سمجھانے کی کوشش کرے, اگر نہ مانے تو سختی کرے. کیونکہ آج بچے جو غلط راستوں پر چل رہے ہیں اس میں زیادہ تر حصہ پیرنٹس کا ہی. صرف اور صرف پیرنٹس ہی ذمہ دار ہے اپنے بچوں کو غلط راہ پر چھوڑ دینے کا. آپ کو چاہیے کہ اس بگاڑ کو دور کرنے کی پوری کوشش کریں. آئیے عزم کریں کہ ہم اپنے قدم کو مضبوط بنائیں گے اور یہی بات اپنے بچوں کو سکھانے کی کوشش کریں گے, کیونکہ اللہ نے زندگی ایک ہی بار عطا کی ہے, دوبارہ غلطی میں درستی کا چانس ہی نہیں. اپنے بچوں پر بھرپور توجہ دے, ادھر ادھر کی گپ شپ کو بھی کم کر دے اور زیادہ وقت اپنے بچوں کو دے. ان کے ساتھ وقت نکال کر کھیلے کودے, انجوائے کرے. والد حضرات کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے کام کاج کو تھوڑا پہلے ختم کرنے کی کوشش کریں اور اپنے بچوں کے ساتھ اپنا فرصتی وقت بتائے, تاکہ اپنے بچوں کے مزاج کو اور اچھی اور بری باتوں کو سمجھ سکے. جتنا آپ پیرنٹس اپنے بچوں کے قریب رہیں گے اتنا ان کے نیچر کو جان سکیں گے. غور کیجیے, اگر کہیں آپ نے دیکھا ہو کسی خاندان میں گالی گلوچ کے بغیر بات نہ ہوتی ہو, تو ایک 2 سال کا چھوٹا بچہ جو ٹوٹی پھوٹی زبان میں باتیں کرتا ہو وہ بھی ضرور گالی دے کر ہی بات کرے گا, کیونکہ اس نے اسی ماحول کو سیکھا ہے. یہ اس نے گھر سے باہر جا کر سماج سے نہیں سیکھا ہے. وہ تو ابھی گھر سے باہر جا کر چلنے اور دوڑنے کے بھی قابل نہیں, اسکول کو جانا تو دور کی بات ہے. اگر ایسا ماحول گھروں میں ہوتا ہے تو سوچے کہ یہی بچے اپنے ماں باپ کا بڑھاپے میں کیسا خیال رکھیں گے, کیونکہ ہم انہیں جو دیں گے, جیسا دیں گے ویسا ہی ہمیں واپس ملے گا. ببول کے بیج ہو کر آم نہیں پائے جاتے. اس لیے پوری کوشش کرے کہ اپنے بچوں کو اخلاقی تعلیم اور کتابوں کی تعلیم سے فائدہ اٹھانے والے بنائے, صحیح انسان بنائے. موبائل جیسے نشے سے انہیں دور رکھنے کی کوشش کرے. سوشل میڈیا سے غلط کنیکشن سے دور کرنے کی کوشش کرے. موبائل سے دوری اگر پیدا کر دی جاتی ہے تو نفسیاتی بیماریوں سے بھی بچا جا سکتا ہے. موبائل کا استعمال ایک جنون ہے جس سے صرف آپ اور صرف آپ ہی اپنے بچوں کو بچا سکتے ہیں. ٹیچر تو صرف بچوں کو 5 سے 6 گھنٹے سکھانے کا کام کرتا ہے, لیکن باقی کے 18 سے 19 گھنٹے
वो अपने घर और ख़ानदान से ही जुड़ा होता है। हम टीचर्स फिर भी अपनी पूरी कोशिश करते हैं कि हम उन्हें गलत चीज़ों से रोक सकें, उनकी ज़िंदगियों को सही राह की तरफ मोड़ सकें। मगर आप तमाम से गुजारिश है कि अपने बच्चों पर तवज्जो दें, भरपूर तवज्जो दें। माँ बाप ये ऐसी पर्सनैलिटीज़ है कि दुनिया की तमाम चीज़ों को बेचकर सारी दौलत तराजू के एक पल्ले में रख दे और दूसरे में माँ बाप को रख दे, तो वो दुनिया की दौलत माँ बाप के आगे फीकी है, उनकी बराबरी नहीं कर सकती। आप अपनी अहमियत को समझें, अपने रोल को समझें, अपनी जिम्मेदारी को समझें और अपने बच्चों की ज़िंदगी को महफूज करना सिखा दें। अपने बच्चों को डूबने से, तबाही से बचा दें। उनकी ज़िंदगी की लगाम अपने हाथों में रखें। बेदा लाड प्यार न करें, जहाँ ज़रूरी हो वहाँ सख्ती करें, जहाँ मोहब्बत करना हो वहाँ मोहब्बत करें, जहाँ ना हो वहाँ नर्म रहें। जितना आपका रुतबा बुलंद है उतनी आपकी जिम्मेदारी बुलंद है। अपनी जिम्मेदारी को समझें, अपने बच्चों में सब्र व तहम्मुल पैदा करें। कोशिश करें, सबसे ज़्यादा जो चीज़ अपने बच्चों में बसाने की कोशिश करनी है वो है सब्र। अगर सब्र आ जाए तो अपने कदम को खुद ब खुद ही मजबूत बना लें। ये जो तमाम बातें आपके सामने रखी गई है, हमारे किसी ज़ाती मकसद के तहत नहीं रखी गई है। हमारा मकसद सिर्फ बुराई से बेदारी कैसे आ जाए और हम सब अच्छाई की तरफ कैसे बढ़ सकते हैं, सिर्फ इतना ही है। किसी को मखसूस निशाना बनाकर ये बातें नहीं की गई है। हम मुअल्लिम हैं, हमें अपना हुनर मालूम है, इसलिए आज के मौके को बेहतरीन मौका सही बात को आप तक पहुंचाने का किया गया है। आखिर में आप सरपरस्त हजरात के लिए एक शेर कहकर मैं अपनी बात को ख़त्म करती हूँ। ऐ कलम रुक जा, अदब का मकाम है। ऐ कलम रुक जा, अदब का मकाम है। तेरी नोक के नीचे मेरे माँ बाप का नाम है। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाह खैर।